बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर उम्मीद करता हूँ सब दोस्त बेखियास होंगे अल्लाह पाक के रहम करम से। दोस्तों, महमूद खलील डेरा गाजी खान से बात कर रहा हूँ। तो मेरा भाई आज वीडियो में जो आज आपको लाड दिखाने वाला हूँ ना, इस तरह से मिलें कि शौकीन भाइयों के लिए शौकिया वीडियो है। आज आपको दिखाता हूँ कुर्बानी 2023 के लिए तो बकरे दिखाते हैं, लेकिन काफ़ी सारे दोस्तों की कमेंट थी खलील भी आपकी लाड दिखाएं जो कुर्बानी 2023 वाली बकरियाँ हो। और ये सारी पट्ठें जो ना 2 दांत 4 दांत, इसमें 6 दांत कोई बकरी नहीं है। और ये बकरियां कुल टोटल तादाद में 30 की लाट है। और चला दें भाई, और गुजारिश और आप दोस्तों से रिक्वेस्ट एक ही है, अगर आप दोस्त ये मेरी वीडियो मुकम्मल देखेंगे, इस वीडियो के अंदर मैंने लाट की आपको जो प्राइस देनी है ना, आप प्राइस सुन के भी आप अपना दिल खुश करें। और ये कुल टोटल तादाद में 30 पट्ठे हैं और इसमें गब्बन मेरा भाई कोई बकरी नहीं है। सारी आप क्वालिटी चेक करें, बिल्कुल खूबसूरत हैं, जिसमें राजनपुरी अबला के हैं। अगर आप दोस्त अपनी कुर्बानी के लिए लेना चाहते हैं तो कुर्बानी के लिए भी आपको लाड़ मिल जाएगी, अगर आप लेना चाहते हैं तो सारी चला पिला के भी आपको चेक रहते हैं। असल में जंतर वगैरह डाला हुआ ना, तो ये जंतर के पीछे चली जाती हैं। अगर आप वीडियो पूरी देखेंगे, इन बकरियों का मैंने आपको वज़न भी बताना है और इनका रेट भी बताना है और इनमें कितना गोश्त निकल आएगा ये भी आपको बताना है। बकरा और पठ में जो ना आपको 20 से 30 हज़ार रुपये का फ़र्क आएगा। अगर आप दोस्त अपनी कुर्बानी के लिए ले सकते हैं, अगर आप फार्मिंग करना चाहते हैं इस तरह की बकरियों से तो आप फार्मिंग करें, फिर भी आपको अल्लाह के हुक्म से अच्छा खासा मुनाफा मिलेगा। जितनी भी मेरे प्यारे भाई मेरी यूट्यूब पर वीडियो लगी है ना, इस तरह की दोंदी पट्ठें 4 दांत पट्ठें की, आज मेरी इस तरह से मिल रहे हैं कि पहली बार वीडियो है। और जो मैंने आप दोस्तों को प्राइस बतानी है, तो प्राइस मेरे प्यारे भाई लाड की होगी। अगर छांटी करके 2, 4, 5 लेना चाहते हैं, उनकी प्राइस आपको ज़्यादा देनी है। आपको पता है ईद को 7 से 8 दिन पड़े हुए हैं। अगर आप अपने जगह पे जानवर 1 या 2 दिन पालेंगे तो इसमें आपको सवाब मिलेगा और इसमें आप दोस्तों का फ़ायदा भी होगा। और प्राइस जो मैंने देनी है लाड की होगी। फिर आप दोस्त कमेंट करते हैं खलील भी हमें 1 या 2 बकरी दे दो पाठ, तो उनकी प्राइस आपको मैंने ज़्यादा देनी है। तो कम से कम जिसमें लाइव जिंदा वेट वाली पठ है ना, कम से कम बता रहा हूँ आपको 40 kg 35 kg और ज़्यादा से ज़्यादा इसमें जैसे ये है ना, इनका जिंदा लाइव वेट जो ना 45 kg भी है। क्योंकि लाड में आप एक तो जितना जानवर आप ज़्यादा ख़रीदारी करेंगे, लाड में जानवर आपको एक तो सस्ता मिलेगा और दूसरा इसमें आपको फ़ायदा। ये शेरा प्रिंट की पट्ट है। सारी दोबारा भी आपको चला पिला के चेक करता हूँ, ज़बरदस्त एक क्वालिटी की लाड मैं आप दोस्तों को दिखा रहा हूँ। आप दोस्तों की कमेंट काफ़ी थी, तो मैंने कहा पट्ठें एक तो सस्ती भी होती हैं, ताकि ये अमीर भाई तो कुर्बानी वाले खसी बकरे लेते हैं, ये मेरी सिर्फ गरीब भाइयों के लिए ऑफ़र भी समझ लें और लाड भी गरीब भाइयों के लिए समझ लें। तो मैंने आपको ज़िंदा इनका लाइव वेट बता दिया था। अब इनका गोश्त बताता हूँ। कम से कम जो पठ है ना 25 kg गोश्त निकालेगी और ज़्यादा से ज़्यादा जो ना 30 kg गोश्त निकालेगी। और आप जो प्राइस सुनेंगे ना, वैसे भी मेरे प्यारे भाई रेट बड़े मुनासिब होते हैं, लेकिन हर वीडियो में आप दोस्तों को रेट सस्ता और चीज़ें अच्छी दिखाता हूँ, ताकि आप दोस्त मैं कहता हूँ खुद भी शौक़ करें और दूसरे दोस्तों को भी बकरियाँ रखने का मशवरा दें। वैसे भी आपको पता है हर घर में बकरियां पालना ये हमारे पैगम्बरों की सुन्नत भी है, हमारे नबियों ने भी पाली हुई हैं। आप भी बकरियां पालें, कारोबार करें, इसमें काफ़ी सारा फ़ायदा मिलेगा। अगर आप इनको कुर्बानी पे लगाना चाहते हैं, चला दे भाई, अगर आप इनको कुर्बानी पे लगाना चाहते हैं तो मेरे प्यारे भाई कुर्बानी पे भी आप इनको लगा सकते हैं। अगर इनसे आप फार्मिंग करना चाहते हैं, वीडियो पूरी देखनी है, उनका भी मैंने आपको फ़ायदा और ख़र्चा दोनों बताना है। और रऊफ़ जो ना ये ऊपर चढ़ गया। रऊफ़ आक अस्सलाम वालेकुम। आकर वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आकर बकरियां अच्छी हैं, आकर मेरी ऑफर है दोस्तों को, ऑफर है। तो असल में वीडियो बनाने को ये करता हूँ ना, ये जिद करता है ए बाबा मुझे भी साथ लेके आओ, तो आज इसकी भी एक और नई ऑफर देता हूँ। एडवांस ईद मुबारक के ऑफर से मिला। और आप दोस्तों को मैं इनका रेट जल्दी से कन्फर्म कर देता हूँ, ताकि यही कहता हूँ कि आप दोस्तों का टाइम भी ज़्यादा न लें और आप दोस्तों को वीडियो देखने का मज़ा भी है। इसमें अबलक, राजनपुरी, मक्खी चीनी, शेरा प्रिंट की सारी पट्ठें हैं। ठीक है, आपको लाइव वेट तो बता दिया था, अब इनका गोश्त भी बता दिया था।
اور ابھی آپ دوستوں کو میں نے جو ہے نا ریٹ بتانا ہے، ریٹ سنیں، اپنا دل خوش کریں۔ جس بھائی کا لینے کا شوق ہو، جو جلدی رابطہ کرے گا، یہ میری ایک دن کی آفر ہے، جو جلدی آئے گا۔ اگر آپ میرے فارم پہ آنا چاہتے ہیں یا بکریاں یہ پٹھے کارو کرنا چاہتے ہیں تو کار کا میرے پورا پاکستان میں سروس اویلیبل ہے، یا اگر میرے فارم پہ آنا چاہتے ہیں، رابطہ نمبر میرے صرف اور صرف اسکرین کے اوپر دی ہوں، آپ رابطہ کر کے آ جاتے ہیں۔ یہ تو پٹھیں دکھا رہا ہوں آپ دوستوں کو 23 والی۔ اگر آپ نے میرے فارم پہ آ کے بچوں والی بکریاں لینا چاہتے ہیں، یا گبن بکریاں لینا چاہتے ہیں، یا مندرے چھترے لینا چاہتے ہیں، تو میرے پیارے بھائی ہر ویڈیو میں آپ دوستوں کو مشورہ دیتا ہوں کہ میرا بھائی مال لینا نہ لینا نصیب کی بات ہے۔ اگر آپ دوست نے ڈیرہ غازی خان میں آنا ہے تو ایک بار خلیل گڈ فارم پہ وزٹ ضرور کرنا ہے۔ اللہ کے حکم سے ایک تو آپ کو چیزیں اچھی دیں گے، اور دوسرا ریٹ آپ جس طرح کا کہیں گے آپ کو مایوس بھی نہیں کریں گے، اور آپ کو خلیل گڈ فارم پہ ناراض بھی نہیں کریں گے۔ تو اگر یہ دو بھائی بھی دوست لاڑ کی لاڑ لینا چاہتے ہیں تو فائنل قیمت آپ کو پوری لاڑ دیں گے 9 لاکھ روپے کی۔ آپ کو فی بکری دے رہا ہوں 30,000 روپے کی۔ اگر اس طرح کا بکرا منڈی پہ لینے جاتے ہیں نا، کم سے کم بھی آپ کو تقریباً 55 سے 60,000 روپے کا دیں گے۔ آپ کو 30,000 روپے کا یہ مفت کا سودا مل رہا ہے۔ اگر آپ دیکھتے ہیں بکرا سار کا یہ آپ کو 30,000 روپے کی مل رہی ہے، آپ کو کم سے کم بھی 1000 سے 1200 روپے پر کے جی ان کا آپ کو ایک پٹ کا گوشت پڑے گا۔ ویسے بھی آپ پنڈی اور گجرانوالا سیال کوٹ ریٹ چیک کریں، 1800 سے 2000 روپے پر کے جی گوشت کا ریٹ جا رہا ہے۔ لیکن آج کی میری سستی آفر ہے، یہ میرے گھر میں بکریاں پلی ہوئی ہیں، نہ کہ دوسری خوراک جیسے لوگ ڈالتے ہیں نا، وہ نہیں ہے، دیسی خوراک کے اوپر پلی ہوئے ہیں۔ یا ان کو ہم جنتر کھلاتے ہیں یا تو ہم ان کو گندم کھلاتے ہیں، تو یہ گندم اور دیسی خوراک۔ اچھا، جو ہلکی سے ہلکی چند ایسی پٹھیں نا، وہ آپ کو سیمپل کے طور پہ چیک کروا دیتا ہوں۔ اگر آپ کو میں نے پہلے بتایا یا ادھر اچھا میں آپ دوستوں کو بتا رہا تھا، اگر آپ قربانی بھی ان کی کر سکتے ہیں، بیچنا چاہتے ہیں، یا اگر فارمنگ کرنا چاہتے ہیں، میں آپ کو 30,000 روپے کی پاٹ دے رہا ہوں۔ اگر عید کے بعد اس طرح کی پاٹ آپ کو تقریباً 35 سے 36,000 روپے کی ملے گی۔ عید کے بعد ان کے بھی ریٹ زیادہ ہو جائیں گے۔ اگر بچوں والی کر کے تیار کر کے بھی بیچنا چاہتے ہو، کم سے کم بھی نارمل بکری آپ کو پتہ ہے میں ویڈیو لگاتا ہوں 70,000 80,000 اور 85,000 روپے تک کی ایک ایک بکری کا ریٹ ہوتا ہے۔ اور جو آپ کو ایک دو بکریاں علیحدہ کر کے بھی دکھاتا ہوں، پھر اس کے بعد ویڈیو کا اینڈ کر دیں گے۔ اور یہ دیکھیں آپ، یہ تھوڑی سی کام والی ہیں، یہ راجن پوری ہے، اس کا دیکھیں کم سے کم 45 کے جی زندہ لائی ویٹ ہے، اور کم سے کم بھی 25 کلو گوشت ہے۔ چلا دیں اس کو بھی، یہ دیکھیں اس کو بھی آپ کو چیک کرواتے ہیں۔ اچھا یہ بتا رہا تھا آپ دوستوں کو، تو اور اس کے بھی آپ چیک کر لیں۔ یہ اس طرح سے میں کہ خسی بکرے مائلہ سے پیور دانت دکھانا بھائی، پیور دھندی اور 4 دانت پٹے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ 2 دانت ہے، اور یہ ابلا کے میں دیکھیں یہ بھی 2 دانت ہے۔ کلر اور کوالٹی چیک کر لیں۔ ابھی ایک بار دوبارہ چلا کے دکھاتے ہیں، پھر ویڈیو کا اینڈ کرتے ہیں بس کا۔ اچھا تو میرے پیارے بھی دوبارہ بھی آپ کو ایک بار چلا کے دکھاتا ہوں۔ اس میں 35,000 والی پٹھیں بھی ہیں، 40 والی بھی ہیں۔ لاڑ میں آپ کو 30,000 کے حساب سے دیں گے۔ تو ویڈیو کے اینڈ میں میری آپ دوستوں سے بار بار ایک ریکویسٹ ہے، آپ دوست پٹھیں یہ لیں یا نہ لیں وہ آپ کی مرضی ہے۔ اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ شیئر تو کرنا، تاکہ آپ کے شیئر سے کیا ہوگا، کسی دوست کے شوق پڑتا ہے، جس نے لینی ہو جو جلدی آئے گا جلدی پائے گا، یہ لاڑ میرے پیارے بھی اسی کو دیں گے۔ یہ نہیں کہ آپ لاڑ کی لاڑ خریدیں، آپ کو 2 بھی دیں گے، 4 بھی دیں گے، 5 بھی دیں گے، 10 بھی دیں گے، لیکن ریٹ میں تھوڑا سا زیادہ دیں گے۔ ٹھیک ہے دوستو، اوکے، اللہ حافظ۔